सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज आर्टिकल 62(1)(f) के तहत सियासतदानों की ताहयात नाअहली ख़त्म कर दी। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा की सरबराही में 7 रुकनी लार्जर बेंच ने ताहयात नाअहली से मुताल्लिक केस पर महफूज फैसला सुना दिया और अप्रैल 2018 में साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 5 रुकनी बेंच के फैसले को कलअदम करार दिया। फैसला सुनाए जाने की अदालती कार्रवाई आज बराह रास्त टीवी पर दिखाई गई। 6-1 के तनासुब से फैसले में चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा समेत जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल मंदोखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने ताहयात नाअहली ख़त्म करने के फैसले से इत्तफाक किया, जबकि जस्टिस याहिया आफरीदी ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। इस फैसले के बाद साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की सियासत से ताहयात नाअहली ख़त्म हो गई है। 21 अक्टूबर को वतन वापसी से आज तक नवाज शरीफ साहब को सिर्फ 2.5 माह लगे और इस दौरान सुप्रीम कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से उनकी तमाम सजाएं ख़त्म हो गईं। एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया रेफरेंस पे सजाओं के खिलाफ नवाज शरीफ की अपीलों की सिर्फ 2-2 दिन समाअत हुई और ताहयात नाअहली के खिलाफ केस की भी सुप्रीम कोर्ट पर सिर्फ 3 समातें हुई और खुशकिस्मती से दोनों अदालतों से मियां साहब को बहुत अच्छी खबरें मिली। अब नवाज शरीफ के लिए इलेक्शन और इक़्तिदार में वापसी के रास्ते खुल चुके हैं। अब उनकी चौथी बार वज़ीर आज़म बनने के लिए बज़ाहिर कोई कानूनी रुकावट नहीं, जबकि आज के सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद IPP के सरबराह जनाब जहांगीर खान तरीन भी इलेक्शन और हुक्मरानी के लिए अहल हो गए हैं। इत्तफाक की बात है कि इस वक्त सिर्फ साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान वो वाहिद पार्टी कायद हैं जो तोशाखाना केस में इलेक्शन कमीशन और ट्रायल कोर्ट से 5 साल के लिए नाअहल हुए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तोशाखाना केस में उनकी सज़ा मुअत्तल कर दी है, लेकिन नाअहली बरकरार रखी है। पिछले हफ्ते पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ने इमरान खान या नवाज शरीफ का नाम लिए बगैर कहा था कि या तो दोनों साबिक वज़ीर आज़म नाअहल होंगे या दोनों अहल होंगे। बिलावल का कहना था ऐसा नहीं हो सकता कि अदालत किसी एक को अहल करार दे दे। इस मौजूद में बात करेंगे और इसके लिए हमें ज्वाइन कर रही हैं मोहतरमा मुनीज़ जहांगीर, जो शरीक चेयरपर्सन हैं HRCP ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की, और इसके अलावा अपना एक शो भी होस्ट करती हैं, न्यूज़ एनालिस्ट भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुनीज़ जहांगीर साहिबा। ये बताइएगा कि एक बड़ी गलती जो अदालती गलती या कानूनी या इंसाफ की गलती थी वो आज फिक्स हो गई। जनाब नवाज शरीफ एक बार फिर सियासत में अहल हो गए, उनके लिए इक़्तिदार और सियासत के और दरवाज़े खुल गए हैं। मगर इसी दौरान हम देख रहे हैं कि एक साबिक वज़ीर आज़म जो हैं वो नाअहल हैं और अभी हमने आपने सुना कि बिलावल भुट्टो कह रहे थे कि ये भी एक अजीब सी बात होगी कि अब एक सियासतदान या एक साबिक वज़ीर आज़म अहल हो गए तो दूसरे नाअहल हो गए। ये एक माहौल जो है इसकी ओवरऑल आप इसको कैसे देखती हैं? देखिए कामरान साहब, जो आज मैंने ऑर्डर पढ़ा है, जो मेजॉरिटी जजमेंट है सुप्रीम कोर्ट की, उसके अंदर तो ये वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि 62(1)(f) जो है वो सिर्फ एक गाइडलाइन के तौर पे उसको देखना चाहिए और वो 62(1)(f) और बाकी जो शिक्के हैं उसको भी उस तरीके से ही देखना चाहिए। और उन्होंने इस बात को वाज़े किया है कि जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, जो वोट देने के हैं और इलेक्शन लड़ने के हैं, वो जो है वो 62(1)(f) जो सादिक और अमीन शिक है उससे पैरामाउंट है। यानी कि माय फंडामेंटल राइट्स आर एट द हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, कि आइन का जो रूह है वो बुनियादी इंसानी हकूक़ के इर्द गिर्द घूमती है। और जो 62(1)(f) है वो बुनियादी इंसानी हकूक़ की एक तरीके से जब नफ़ी करता है, तो जो बुनियादी इंसानी हकूक़ हैं, फंडामेंटल राइट्स कि मैं वोट दे सकती हूँ या मैं इलेक्शन में खड़ी हो सकती हूँ, तो वो भारी हो जाता है 62(1)(f) पे। तो यही जो आर्ग्यूमेंट है, आज से नहीं बल्कि मैं अपनी वालदा को आज याद करती हूँ, आसमा जहांगीर साहिबा, जिन्होंने ये आर्ग्यूमेंट साकिब निसार साहब की कोर्ट के सामने रखी थी और उनकी जो आखिरी उन्होंने जो अपनी हेयरिंग की थी उसके अंदर वो एक PTI के ही MNA को रिप्रेजेंट कर रही थी जो डिसक्वालीफाई हुए थे 62(1)(f) की जद में आके। तो उन्होंने यही कहा था साकिब निसार साहब को कि जी जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो पैरामाउंट होते हैं, बुनियादी इंसानी हकूक़ जो है वो आप सलब नहीं कर सकते बेस्ड ऑन अनदर शिक इन द कॉन्स्टिट्यूशन। तो ये जो बात है वो आज मोर और लेस जो मैंने ऑर्डर पढ़ा है उसके अंदर, ज़ाहिर है वकील ज़्यादा बेहतर उसको कर सकेंगे, मगर मोर और लेस जो मुझे बात समझ में आई है वो यही लिखा हुआ है। और यही जो चीज़ है, इसी के तहत जो है बेसिक प्रिंसिपल्स जो आपके बुनियादी इंसानी हकूक़ के हैं, चाहे वो आइन के हों चाहे वो लॉ के हों, उसको तो मानने पड़ेंगे। आप क्या ये कह रही हैं कि इमरान खान पे भी ये अप्लाई करेगा?
عمران خان صاحب کے وکیلوں سے ہمیں یہ ضرور پوچھنا چاہیے کہ کیا وہ اپلائی کریں گے، چونکہ 62(1)(f) میں ان کی ڈسکوالیفیکیشن نہیں ہوئی ہے، ان کی ایک اور شک کے تحت ہوئی ہے، مگر اس ججمنٹ کو بیسس بنا کے ضرور عمران خان صاحب کے کیس کو بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کامران خان صاحب کے جو ہمارے ملک میں ایک دائروں کا سفر ہے کہ ایک سیاستدان جو ہے وہ آؤٹ ہوتا ہے، پھر دوسرا سیاستدان آؤٹ ہوتا ہے، یہ جو ہے اور جس طریقے سے وہ آؤٹ کیے جاتے ہیں، کبھی 62(1)(f) کو بنیاد بنایا جاتا ہے، تو کبھی ہم نے دیکھا تھا کہ کیسے آمرانہ طور پہ جب اور شکیں لائی گئی تھیں اور پریزیڈنشل پاورز استعمال ہوتے تھے، اس طرح منتخب نمائندوں کو آؤٹ کیا جاتا تھا۔ تو یہ جو سلسلہ ہے کم از کم یہ جمہوریت کو کمزور کرتا ہے اور یہ پاکستان کے مفاد میں جیسے آپ نے فرمایا ڈیفینیٹلی آپ کی والدہ کا تو کردار تو ناقابل فراموش ہے، HRCP کا کردار بہت بہت زبردست رہا ہے، لیکن ہم کیا کریں، ہم ایک بار پھر ایک ایسے الیکشن میں جا رہے ہیں جس میں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی، ایک اس کا لیڈر، وہ پورا اس کا نظام جو ہے اس پولیٹیکل پارٹی کا وہ سسٹم سے آؤٹ ہے، اور ہمارے سیاستدانوں کی کتنی ذمہ داری ہے۔ اب نواز شریف صاحب آج ان کے ساتھ جو رانگ ہوا وہ فکس ہو گیا، لیکن وہ ایک ایسے الیکشن میں جا رہے ہیں جس کو وہ اچھی طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ HRCP اس کو ریجیکٹ کر چکی ہے، پاکستان بار کاؤنسل ریجیکٹ کر چکی ہے، سپریم کورٹ بار اس کو ریجیکٹ کر چکی ہے، پھر آپ کو کون سا پاکستانی باشعور پاکستانی ہے جو اس کی کریڈیبلٹی کو اون کرتا ہو، مگر نواز شریف صاحب یا بلاول صاحب یا زرداری صاحب اس کے بارے میں کوئی حرف نہیں بول رہے ہیں۔ یہ ماحول آپ کو کیسا لگتا ہے؟ کامران صاحب اس کے پر پہلے تو شکریہ، آپ نے میری والدہ کے بارے میں اچھے الفاظ میں ان کو یاد کیا۔ دوسری بات یہ کہ دیکھیے ایک چیز جس پہ ہم ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان میں جو بات چیت بھی ہوئی تھی، ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو الیکشنز ہیں وہ جلد از جلد ہوں، اور جلد از جلد جو ہے جو منتخب نمائندے ہیں وہ آ کے پاکستان کے مسائل حل کر سکیں۔ لاپتہ افراد کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، کس طرح خون جمانے والی سردی کے اندر مائیں اور بہنیں جو ہیں اپنے سامنے وہ پکچرز لے کے اپنے پیاروں کی بیٹھی ہوئی ہیں اسلام آباد کی ٹھنڈ کے اندر۔ تو یہ جو معاملات ہیں یہ صرف سیاستدان ہی حل کر سکتے ہیں، اسی لیے جلد سے جلد الیکشن ہو جائیں، اور جس بے یقینی کی صورتحال میں یہ الیکشنز ہو رہے ہیں اس کی بھی مذمت کرنی چاہیے، اس لیے چونکہ اگر آپ اتنی غیر یقینی صورتحال رکھیں گے الیکشن سے پہلے تو پولیٹیشنز اس طریقے سے لڑ نہیں پائیں گے الیکشن جس کی توقع کی جاتی ہے یا جس کو لیول پلینگ فیلڈ کہا جاتا ہے۔ تو یہ انسرٹنٹی ختم ہونی چاہیے اور یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو کرنی چاہیے، یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کرنی چاہیے۔ یہ کام سپریم کورٹ کا نہیں تھا، یہ کام کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا تھا، یہ کام جو تھا یہ الیکشن کمیشن کا تھا۔ مرکزی کردار نواز شریف صاحب کو ادا کرنا چاہیے۔ دیکھیں اب بہت عرصہ ہو گیا وہ اب آئین کی سپریمیسی کی بات نہیں کرتے، سویلین سپریمیسی کی بات نہیں کرتے، ووٹ کو عزت دو کی بات نہیں کرتے۔ اب وہ ایک ایسے الیکشن میں جس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ عام تاثر ہے، ایک عام گفتگو ہے کہ وہ اس حکومت کے ذریعے اس الیکشن کے ذریعے وہ نئے لاڈلے ہیں وہ اقتدار میں لائے جائیں گے، تو یہ پھر ہمارے سیاستدان ہی جب اس قسم کا کردار ادا کریں گے تو حالات کیسے سدھریں گے؟ دیکھیے کامران صاحب آپ ٹھیک کہتے ہیں کہ سیاستدانوں کو بھی اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے، مگر اس وقت وہ کنٹیسٹنٹ ہیں، وہ ایک پاور پوزیشن میں نہیں ہیں، وہ فیصلہ کرنے والی پوزیشن میں اس وقت نہیں ہیں۔ ہاں وہ ڈیمانڈ ضرور کر سکتے ہیں کہ جو میرے ساتھ ہوا وہ میرے دشمن کے ساتھ نہ کیا جائے، جو میرے ساتھ ہوا اس طرح آپ کسی اور کے ساتھ نہ کریں، آپ لیول پلینگ فیلڈ کریں، ان میں وہ سوجھ بوجھ ہونی چاہیے، وہ سیاسی آپ سمجھ لیں ایک ایکیومن ہونا چاہیے، جس طرح بے نظیر صاحبہ میں ضرور تھا کہ وہ سارے سیاستدانوں کو اکٹھا کر کے ان کو ساتھ لے سکتی تھی۔ وی آر مسنگ دیٹ فیکٹر، وہ اس وقت نہیں ہے، مگر ایٹ دا سیم ٹائم الیکشن کو فری اینڈ فیئر کرانا نواز شریف صاحب کا کام نہیں ہے۔ الیکشن کو فری اینڈ فیئر کرانا اس وقت کی جو نگراں حکومت ہے اس کا کام ہے، الیکشن کو فری اینڈ فیئر کرانا اس وقت کی الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ جس طرح میں ہوں، میں ایک ووٹر ہوں، مجھے حق بنتا ہے کہ میں اپنے کسی پسندیدہ سیاستدان کو ووٹ کروں اور اس کو مائنس نہیں کر دینا چاہیے الیکٹرل فیلڈ سے پہلے سے ہی اس کے خلاف منفی فیصلہ کر کے۔ اور دوسرا یہ ہے کہ آپ اس کو اجازت تو دیں کہ آپ لیول پلینگ فیلڈ کے اندر آ کے آپ اس کو منتخب تو ہونے دیں اور اس کو وہ فیصلے کرنے دیں، چاہے وہ صحیح ہو وہ غلط ہو، وہ میرا کام ہے، ووٹر کا کام ہے اس کو آؤٹ کرنا، کسی اور ادارے کا نہیں ہے۔